बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खड़े होकर पेशाब करना आजकल यह रिवाज चल रहा है। गैर मुस्लिमों का देखा देखी मुसलमान भी खड़े होकर पेशाब करना शुरू कर चुके हैं। ख़ास तौर से मेरे पास जो कॉल्स आते हैं उसमें असल सवाल ये रहता है कि मुफ्ती साहब, हम जो पैंट पहनते हैं, जीन्स वगैरह पहनते हैं, इससे क्या होता है कि हम बैठ नहीं पाते हैं, तो फिर पेशाब करने के लिए बैठना हमारे लिए मुश्किल हो जाता है। तो क्या ऐसी सूरत में हम खड़े होकर पेशाब कर सकते हैं? क्या मसला है? कई सारे मसाइल ऐसे आ रहे हैं, याद रखिएगा, मैं पूरा क्लियर करूँगा इंशाअल्लाह। सबसे पहले आप ये समझें, खड़े होकर पेशाब करने पे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। हज़रत उमर रदियल्लाहु तआला अन्हु वो कहते हैं कि मैं खड़े होकर पेशाब कर रहा था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र मुझ पे पड़ जाती है तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि बैठ कर पेशाब करो। फिर उसके बाद मैं पूरी ज़िंदगी बैठ कर पेशाब करता हूँ, कभी भी खड़े होकर पेशाब नहीं करता हूँ। ये असल सुन्नत है, यही हुक्म है। अब धोखा न खाएं। फिर क्या है धोखा? हदीसों में बुखारी शरीफ की रिवायत, ये जो मैंने हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु की बात कही है, ये मिशकात शरीफ में देखिएगा मौजूद है। बुखारी शरीफ की रिवायत में आता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खड़े होकर पेशाब किया है। फिर आप ये सोचेंगे कि अच्छा, खड़े होकर पेशाब करना अल्लाह के रसूल से साबित है, तो हम क्यों नहीं कर सकते? मौलाना हजरात क्यों मना करते हैं? मुफ्ती वगैरह क्यों मना करते हैं? मैं कहना चाहता हूँ कि हदीसों को समझें, क्योंकि हदीसों को समझने वाले आलिम होते हैं, उनसे आप हदीस सही तरीके से समझें। सड़क छाप जो इधर उधर की बातें करते रहते हैं, कोई दाढ़ी वाड़ी कुछ नहीं, दो चार किताब पढ़कर कहते हैं हम बड़े हो गए, मत सीखिए। दीनी इल्म आप उलमा से, वो भी जो माहिर हों, उनसे सीखिएगा। तो समझिए, उस हदीस में जो खड़े होकर पेशाब करने की बात आई है, दो जवाब दिया जाता है। एक जवाब यह है कि खुद उसी हदीस में अता सुबात अता कौमिन फबाला, कि अल्लाह के रसूल कूड़ा कुरकुट के पास, जहाँ पर कुछ इधर उधर की चीज़ें घर में जो मैल कुचेल जमा हो जाते हैं उनको लेकर फेंक देते हैं कोने पे किसी जगह पे, अल्लाह के रसूल वहाँ पर पेशाब कर रहे थे। तो पता चला वो जहाँ पेशाब कर रहे थे वो गंदगी वाली जगह थी, साफ़ सुथरा नहीं है, वहाँ पर बैठने में परेशानी हो सकती थी, वो जगह साफ़ नहीं थी। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर उस जगह पे पेशाब कर दिए हैं। दूसरी बात, इस हदीस का एक दूसरा जवाब ये भी दिया जा सकता है, जैसा कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा खुद इरशाद फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटने पे दर्द था, इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खड़े होकर पेशाब किया है। तो खड़े होकर पेशाब करना ये सुन्नत नहीं है। मैंने कई सारे वीडियोस देखे, लोगों ने मेरे पास भेजा, पूछा कि देखिए ये तो बता रहे हैं खड़े होकर पेशाब करना हदीस से साबित है, फिर क्या होगा, आप लोग क्यों मना करते हैं? नए नए रिसर्च करने वाले पैदा होते हैं ना, इसीलिए लोगों को बता रहे हैं हदीस दिखाकर। मैं ये कहना चाहता हूँ, तो फिर सही रिवायत से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक साथ 4 से ज़ायद निकाह किया है, ये भी साबित है। करो ना। मैंने उनसे पूछा कि भाई एक काम करो, उनसे कहो कि जब हदीस दिखा रहे हो कि खड़े होकर अल्लाह के रसूल ने पेशाब किया है, तो फिर तुम जो है उनसे ये कहो कि अल्लाह के रसूल की 9 बीवियाँ एक साथ थीं, तुम भी रखो ना 9 बीवियाँ, क्यों नहीं रखते हो? क्यों तुम फिर उसे नाजायज़ और हराम कहते हो कि 4 से ज़्यादा बीवी रखना जायज़ नहीं है? क्या जवाब मिलता है मालूम है? जवाब ये मिलता है, वो तो अल्लाह के रसूल की खुसूसियत थी, वो तो अल्लाह के रसूल के साथ ख़ास है, इसी वजह से अल्लाह के रसूल ने 4 से ज़्यादा निकाह किया है। लेकिन उम्मत के लिए क्या कहा है वो समझो। उम्मत के लिए ये कहा है कि तुम एक साथ 4 से ज़्यादा निकाह नहीं कर सकते, इसलिए हम नहीं करते हैं। मैंने कहा कि बस यही तो मुझे समझाना था। एक है फ़ेल करना, एक है कौल कहना, दोनों में समझिएगा, तब जाकर हदीसों में आप तत्बीक दे पाएंगे। आप जो हदीसों को लेकर परेशान होते हैं वो आपका हल हो जाएगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई काम साबित हो, फिर अल्लाह के रसूल ने उसके ख़िलाफ़ कुछ कहा हो, तो फिर कहने को लेंगे, करने को नहीं लेंगे, क्योंकि वहाँ
کرنے میں اللہ کے رسول کی خصوصیت کا امکان ہے، وہاں خصوصیت ہے، اور کہنے میں تعلیم ہے۔ اسی لیے فعلی روایت کے مقابلے میں قولی روایت کو ترجیح دی جائے گی۔ بس مسئلہ حل ہو گیا۔ اللہ کے رسول نے جو کھڑے ہو کر پیشاب کیا تھا یہ فعل ہے، ہو سکتا ہے کہ خصوصیت ہو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، لیکن کہا کیا ہے، قول کیا تھا اللہ کے رسول کا؟ جیسے کہ میں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں فرمایا ہے، بتایا ہے آپ کو، تو قول یہ تھا کہ کھڑے ہو کر پیشاب مت کرو۔ اسی لیے سنت یہی ہے کہ بیٹھ کر پیشاب کیا جائے، کھڑے ہو کر پیشاب کرنا سنت نہیں ہے۔ دوسری بات، اس روایت کا ایک جواب یہ بھی دیا جاتا ہے کہ جس روایت میں اللہ کے رسول نے کھڑے ہو کر پیشاب کیا ہے وہ مجبوری کی وجہ سے ہے، اور یہ اللہ کے رسول کی تعلیم تھی، یہ امت کو بتانا تھا کہ بیٹھ کر پیشاب کرنا کوئی فرض اور واجب نہیں ہے۔ ہاں، جہاں ضرورت ہو جائے، جہاں کوئی مجبوری ہو، وہاں پر تم بیٹھنے کے بجائے کھڑے ہو کر پیشاب کر سکتے ہو۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کا ایک نمونہ تھا۔ اسی لیے میں نے کہا ہے کہ حدیثوں کو سمجھیں، کون سمجھائے گا؟ علماء جو دینی معاملات پہ ماہر ہوتے ہیں وہی آپ کو سمجھائیں گے۔ علماء انبیاء کے وارث ہوتے ہیں، اسی لیے، اور کس میں وارث ہوتے ہیں؟ پیسے میں، درہم دینار میں نہیں، علم میں وارث ہوتے ہیں۔ اسی لیے دین علم علماء سے پوچھیں، وہ آپ کو بتائیں گے۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ تھا، بیٹھ کر پیشاب کرنے کی کوشش کریں، کھڑے ہو کر پیشاب ہرگز نہ کریں۔ جہاں سخت مجبوری ہو، کوئی راستہ نہ ہو، کوئی جگہ نہ ہو، راستے پہ آپ کہیں جا رہے ہیں، سفر پہ ہیں، اور بیت الخلاء وغیرہ، پیشاب خانہ وغیرہ بنا رہتا ہے سرکاری اعتبار سے، اور شہر کا علاقہ رہتا ہے کہیں پر، اور دوسری جگہ آپ بیٹھ بھی نہیں پائیں گے، کیونکہ وہاں پر جب بیٹھیں گے تو لوگ جانا آنا کرتے ہیں، تو اس لیے کھلے عام تو بیٹھنا پھر مناسب نہیں ہے۔ بس وہی جو سرکاری پیشاب خانہ پیخانہ ہوتا ہے، وہاں پر جب آپ جائیں گے دیکھیں گے کھڑے ہو کر پیشاب کرنا پڑے گا، ان کا لگا رہتا ہے، اتنا بڑا سا لگا رہتا ہے، وہیں پر کھڑے ہو کر اسی میں پیشاب کرو گے۔ تو اس لیے مجبوری ہے، وہاں پر آدمی کر سکتا ہے۔ لیکن یہ جو میں نے کہا ہے کہ جنس پہننے کی بات ہے، یاد رکھیے گا، میں ان لوگوں سے یہ کہتا ہوں کہ جنس پہننے کی وجہ سے تم بیٹھ نہیں پاتے ہو، جنس کو پھینک دو نا اتار کر، دوسرا کپڑا نہیں پہن سکتے، کیوں جنس پہنو گے؟ ہاں، میں ان سے کہتا ہوں، میں کیا جواب دیتا ہوں وہ سمجھیں۔ میں کہتا ہوں ابھی بس ایک مرتبہ، اسی مرتبہ جو تم نے جنس پہنا ہے، اسی وقت آپ کے لیے کھڑے ہو کر پیشاب کرنے کی گنجائش ہے۔ اگر پھر آپ اس مسئلے کو جاننے کے بعد پھر سے دوبارہ وہی جنس پہنیں گے، اور جنس پہننے کی وجہ سے آپ بیٹھ نہیں پائیں گے، کھڑے ہو کر پیشاب کریں گے، تو پھر آپ کے لیے ناجائز ہو جائے گا۔ مسئلہ میں یہی بتاتا ہوں ان کو، اور یہی صحیح ہے، درست ہے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھ عطا کرے، آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔